वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग के साथ सबको करता हूँ वेलकम। मैं हूँ वलीद अहमद, PhD स्कॉलर इन कम्युनिकेशन यूनिवर्सिटी ऑफ चाइना। बहुत सारे लोगों को ये र्यूमर है कि यहाँ पे हम लोग नमाज़ पढ़ते हैं नहीं पढ़ते, मस्जिदें कैसी है कैसी नहीं है। तो चूँकि मैं रहता हूँ बीजिंग में, जो चाइना का कैपिटल सिटी भी है और एक बहुत खूबसूरत शहर भी है, तो आज मैं आया हूँ कि आप लोगों को मस्जिद दिखाऊँ और यहाँ पे चाइनीज़ मुस्लिम जो है वो किस तरह आते हैं, मस्जिदें कैसी है, या स्पेशली जो पर्टिकुलर एक मस्जिद है वो कैसा है वो दिखाऊं। तो आसपास वो कम्युनिटी जो है वो कैसी रहती है। इंशाल्लाह मगरिब की नमाज़ पढ़ने में आया हूँ यहाँ पे, और आप लोगों को एक छोटा सा जो है ना व्लॉग रिकॉर्ड करूँगा, दिखाऊँगा कि यहाँ पे जो है ना किस तरह जो है ना मस्जिद की मामूलात है वो कैसे हैं और मस्जिद कैसी है। थोड़ा बहुत जो है ना वो इंशाल्लाह मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। ये जो है तो ये सामने मस्जिद है, और ये जो जितना भी ये जो एरिया है तो ये कम्युनिटी है। आसान अल्फाज में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे जो कम्युनिटी है उनको ख्वाइज़ू कहते हैं। जो चाइनीज़ मुस्लिम्स हैं वो यहाँ पे रहते हैं, और ये जो है तो ये चाइनीज़ मस्जिद है। मुझे इसका नाम तो नहीं पता, लेकिन जो चांदपेंग है तो वहाँ पे जो है ना ये मस्जिद है, और ये बाहर का जो है नज़ारा है। अगर आप इस बिल्डिंग को देख लें तो ये बिल्कुल वो चाइनी तर्ज की जो है ना ये मस्जिद बनी हुई है, और साथ इसका जो है ना बाहर मार्केट है, तो वहाँ पे हलाल खाने। वालेकुम अस्सलाम। तो बाहर जो है ना वो खाने हैं, तो वो भी आपको दिखाऊंगा। सामने औरत है, और सलाम आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, तो आगे इंशाल्लाह देखते हैं। जब हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे यूजुअली जो है ना वो अपना पासपोर्ट नंबर, कार्ड वगैरह सब कुछ देख लेते हैं, या QR कोड स्कैन कर लेते हैं। ये चाइनीज़ मुस्लिम्स है यहाँ पे बैठे हुए, और ये जो है ना वो पुरानी तर्ज की जो बनी मस्जिद है, तो ये वो है। ये आप इसके जो है ना वो इंफ्रास्ट्रक्चर्स, बिल्डिंग्स को और उन सब चीज़ों को देख सकते हैं। तो ये आपको नज़र आ रहा है कि कितना माशाल्लाह ख़ूबसूरत ये मस्जिद है और बिल्डिंग है। तो ये देख लें। ये देखें, ये वो बिल्कुल चाइनीज़ तर्ज की जो है ना वो बिल्डिंग बनी हुई है। इस साइड पे भी देख ले। आगे वज़ू की जगह है। इंशाल्लाह जब मैं वज़ू करने जाऊंगा तो आप लोग को वज़ू की जगह जो है ना वज़ू खाना वो भी मैं दिखाऊंगा। ये मेरे ख़्याल से मौलाना साहब का कमरा है या जगह है, और इसके आगे जो है ना वो मतलब कि औरतें का कमरा भी यूजुअली जुम्मे के दिन हमें नज़र आती है कि वो यहाँ इस साइड पे जाके वो नमाज़ पढ़ती है। ये जो है ना मेन हॉल है अपने मस्जिद का, और ये जो है ना बिल्डिंग है, क्योंकि ये बहुत तारीख़ी जो है ना बिल्डिंग है, पुरानी बिल्डिंग है, तो इससे जो है ना हमें एक अंदाज़ा होता है कि कितनी साल पुरानी बिल्डिंग है। जस्ट लाइक जो ये है कि द एंशिएंट ट्री वाज प्लांटेड इन द रीजन ऑफ जंगतु, और जो इस चीज़ से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जो मिंग डायनेस्टी थी तो उसमें ये जो है ना ये मस्जिद या ये बिल्डिंग जो है ना ये बनी है, और ये तकरीबन 500 साल पुरानी मस्जिद भी जो है ना वो हमें लग रही है। चाइना में ऐसा होता है कि ये हर मेन जो हॉल होता है उसके बाहर उन्होंने ऐसे ये टेबल्स या सफ़े रखी होती है, तो जो बुज़ुर्ग होते हैं तो उनको बैठने में जो तकलीफ़ होती है तो उनके लिए फिर ऐसे जो स्टिक वगैरह रखे होते हैं, और आप शूज़ उतार लेते हैं, रख लेते उधर, और इस तरह मेन हॉल में चले जाते हैं। तो इंशाल्लाह अभी मैं मेन हॉल में जा रहा हूँ, बिकॉज मैं जो है ना क्लिप रिकॉर्ड कर लूँ, आप लोगों को मेन हॉल दिखाऊँ, फिर मैं वज़ू खाने जाऊँगा, और उसके बाद जो है ना जब मस्जिद या नमाज़ कड़ी होगी तो वो भी क्लिप आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा। और ये आप छोटा सा एक व्यू इस पूरे इसके लिए देख लें।
آپ لوگوں نے ایک اور چیز نوٹ کی ہو اسپیشلی وہ ہال میں، کیونکہ میں اس میں کومنٹریٹ کر نہیں سکتا تھا، تو وہاں پہ پیچھے جو ہے نا وہ کپڑے پڑے ہوئے تھے اور اس طرح کی چیزیں پڑی ہوئی تھی، مطلب کہ جو چائنیز یہاں پہ کیونکہ پینٹ ٹراؤزر یا اس طرح کی وہ چیزیں پہنی ہوتی تو اس کے اوپر وہ لانگ کوٹ یا اس طرح چیزیں پہن لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو کیا نام ہے پہن کے وہ نماز پڑھتے ہوتے ہیں۔ یہاں پہ مسجد میں ایک اور نا کوئی تاریخی سی جگہ ہے، مجھے اس کا انفارمیشن بھی نہیں پتہ کیونکہ چائنیز میں لکھی ہوئی، لیکن مجھے لگ رہا تھا کہ میں بلاگ میں ایڈ کر لوں، اس سے جو ہے نا وہ مسجد کی خوبصورتی بھی ہے اور اچھا بھی لگ رہا ہے۔ تو میں جا رہا ہوں وضو خانے کی سائڈ پہ، انشاءاللہ میں وضو کروں گا، آپ لوگوں کو دکھاؤں گا کتنا ماشاءاللہ پیارا ان کا وضو خانہ ہے اور صاف کتنا ہے، تو اس سے ایک اچھا امپریشن جو ہے نا وہ بچائے گا۔ بیکاز آف سم ریزن اگر میں بتاؤں کہ میں وہ وضو خانے کا پورا بلاگ جو ہے نا یا وہاں پہ کلپ ریکارڈ نہ کر سکا، تو اس کی بنیادی وجہ ہے کہ کچھ لوگ وضو کر رہے تھے اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی تھی، تو اس وجہ سے میں وہ بلاگ جو ہے نا وہاں پہ ریکارڈ نہیں کر سکا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک یہاں پہ جو ریومر ہے اسپیشلی ہمارے اور لوگوں کے مسلمانوں کے یہاں کہ بھائی یہاں پہ جو ہے نا وہ نماز کا کوئی مسئلہ ہے، چائنیز مسلمس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے، تو ایز سچ کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم یہاں پہ جو ہے نا اگر چاہے تو 5 وقت کی نماز پڑھ سکتے ہیں یا ہم پڑھنے آ سکتے ہیں، تو ایز سچ کوئی رولا شولا نہیں ہے۔ چائنیز مسلمس بھی نماز پڑھنے آتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، جمعے کی نماز بھی پڑھتے ہیں، اور کیا نام ہے ویسے بھی نمازیں پڑھتی ہیں، اور اگر مسجد آباد نہ ہوتی تو میں مغرب کی نماز پڑھنے یہاں پہ آیا نہ ہوتا۔ تو اس کا واحد مطلب کہ ایک جاگتا ثبوت میں ہوں کہ یہاں پہ میں یونیورسٹی سے مغرب کی نماز پڑھنے آیا ہوں۔ میں نے آپ کو ہال کی پکچر بھی، جو مین ہال ہے اس کی پکچر بھی دکھائی کہ وہاں پہ کچھ حضرات نماز مطلب کہ نفل پڑھ رہے تھے اور وہ اس کے علاوہ وہ قرآن پڑھ رہے تھے، تو اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو یہ باقاعدہ بالکل ایک ریومرز ہے اور سم تھنگ لائک دیٹ ہے کہ جی یہاں پہ مسجد آباد نہیں، تو ایز سچ کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ بات بہت ضروری ہے کہ میں یہاں پہ ایڈ کرتا چلوں، بیکاز جو لوگ میرا بلاگ دیکھتے ہیں ان کو یہ اندازہ ہو جائے گا، انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ کو چائنا میں جہاں پر بھی مسجد ملے گی تو وہاں مسجد کے ساتھ ایک حلال اسٹریٹ جو اسپیشلی ان کے چائنیز حلال جو ہے ان کی جو ہے نا وہ فوڈ ان کو ملے گا، حلال ملے گا، اسپیشلی نیورو، یانگرو، چیرو اور اس طرح کے حوالے سے جتنے بھی جو چیزیں ہوگی تو وہ یہاں پہ ملے گی۔ تو جس طرح میں نے کہا میں مسجد آیا ہوں، اور تو یہ دیکھ لے یہ جو ہے نا وہ حلال اسٹریٹ ہے یہاں پہ، تو یہاں پہ بہت سے اور جو ہے نا ان کے جو وہ ہے کیا اس کو کہتے ہیں نوڈلز وغیرہ ساری جو چیزیں ہیں تو اس اسٹریٹ میں آپ ہمیں ملے گی، اور یہ سب تقریباً جتنا بھی ہے تو وہ یہاں پہ حلال ہے کچھ کو چھوڑ کے۔ اور یہ ایک اور بات میں ایڈ کرتا چلوں کہ بہت پرانا ہے، کم از کم 40-50 سال پرانا تو مجھے اندازہ ہے کہ یہ ہے، کیونکہ یہاں پہ جتنے بھی بورڈز اور چیزیں لگی ہوئی ہیں تو اتنے سال پرانی ہے یہاں پہ۔ تو یہ ایک چھوٹا سا جو ہے نا اسٹریٹ ہے، اس میں 8-10-15 دکانیں ہیں جو حلال جو ہے نا فوڈ جو ہے نا وہ بیچتے ہیں۔ سو آج کے لیے اتنا ہی، اور ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔